दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी लाने के लिए ईरान की तरफ से सालिसी की पेशकश का खैर मकदम किया है। पाकिस्तान और चीन ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम बरकरार रखने और यकतरफा और मुखासिमाना पॉलिसियों की मुखालफत के पुख्ता अज़्म का इरादा किया है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि हुकूमत सरमायाकारों को साज़गार माहौल की फराहमी के लिए इक़दामात कर रही है। वज़ीर सेहत ने कहा है कि हुकूमत सेहत के बुनियादी निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए एक जामे हिकमत अमली पर अमल दरामद कर रही है। इस्राएली फ़ौज ने गज़ा में फ़ज़ाई हमलों में मज़ीद 40 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए हैं। आज लाहौर में पाकिस्तान सुपर लीग के एक मैच में पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ग्लेडिएटर्स मद्दे मुकाबिल होंगे। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के हुकूक का भरपूर तरीके से दिफा करने का अज़्म ज़ाहिर करते हुए कहा है कि भारत की जानिब से पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना क़तई नाकाबिल कबूल है। उन्होंने ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान का पहलगाम हमले से बिलवास्ता या बिलावास्ता कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात के लिए तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म ने बंदर अब्बास में शाहिद रजाई पोर्ट पर धमाके में क़ीमती इंसानी ज़िंदगियों के ज़िया पर पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत की जानिब से ईरानी सदर और अवाम से गहरी हमदर्दी और ताज़ियत का इज़हार किया। ईरानी सदर ने साना बंदर अब्बास पर वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से यकजहती के पैगाम का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान और चीन ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के क़याम, बाहमी एहतराम और मुफाहमत को फ़रोग़ देने और यकतरफ़ा इक़दामात और तसल्लुत पसंदाना पॉलिसियों की मुश्तरका तौर पर मुखालफत की है। ये इत्तफ़ाक़ी राय नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार और चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी के दरमियान आज टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान हुआ। गुफ्तगू के दौरान सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार ने चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी को ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल के बारे में आगाह किया। उन्होंने वाशिगाफ़ अल्फाज में भारत के यकतरफा और गैर कानूनी इक़दामात के अलावा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसके बेबुनियाद प्रोपेगेंडे को यकसर मुस्तरद किया। चीन की मुस्तकिल और गैर मुतज़लज़ल हिमायत की भरपूर तारीफ़ करते हुए नायब वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान और चीन की मज़बूत दोस्ती और मुस्तकिल तस्वीराती शागर्दारी के लिए पाकिस्तान के मज़बूत अज़्म का इआदा किया। अमूर दाखिला के वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा है कि भारत की तरफ से किसी मुहिमजोई की सूरत में पाकिस्तान के भरपूर जवाब को तारीख़ में याद रखा जाएगा। उन्होंने एक वीडियो पैगाम में कहा कि भारत के फ़ाल्स फ्लैग ऑपरेशन ने उसे बेनकाब कर दिया है और अब पूरी दुनिया हकीकत से आशना हो चुकी है। उन्होंने कहा कि पहलगाम के वाक़े के बाद भारत ने मुसलमानों के घरों को गिराना और पहले से लापता कश्मीरियों को जाली मुकाबलों में कत्ल करना शुरू कर दिया है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के माजी का जिक्र करते हुए तलाल चौधरी ने कहा कि उनकी पूरी सियासत मुस्लिम दुश्मनी और मजहबी इंतहा पसंदी पर मबनी रही है। उन्होंने कहा कि दो कौमी नज़रिया का हर लफ्ज़ वक्त गुजरने के साथ दुरुस्त साबित हो रहा है, क्योंकि भारत में मोदी दौरे हुकूमत में मुसलमानों को दबाया और उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। तलाल चौधरी ने पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के ज़िम्मेदाराना रवैये और मौसर और ताकतवर रिपोर्टिंग की तारीफ़ की, क्योंकि वो असल हक़ाइक़ को मंज़र आम पर ला रहे हैं और भारतीय मीडिया के बयानियों को शिकस्त दे रहे हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पाकिस्तान सरमायाकारी के लिए एक महफूज मुल्क है और सरमायाकारों का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने आज लाहौर में सरमायाकारी की बैरूनी कंपनियों के एक वक्त से मुलाकात में कहा कि हुकूमत ने सरमायाकारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम मुमकिन इक़दामात किए हैं। उन्होंने कहा कि बाज़ शरपसंदों की तरफ से हमलों का सख्त नोटिस लिया गया है और मुजरिमों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने कहा कि मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए एक हिकमत अमली मुरतब की गई है। मुलाकात में सरमायाकारों की हिफाजत और सरमायाकारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए गए इक़दामात पर तफसील से तबादला ख्याल किया गया।
وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے پائیدار اقتصادی ترقی کے لیے اصلاحات پر عمل جاری رکھنے کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے واشنگٹن میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی معیشت اب درست سمت میں گامزن اور پائیدار ترقی کی جانب بڑھ رہی ہے۔ وزیر خزانہ نے اسلام آباد میں بہتر کارکردگی کے نظام کی کمیٹی کے پہلے اجلاس کی آن لائن صدارت بھی کی۔ کمیٹی کے ارکان نے وفاقی حکومت کے کارکردگی بہتر بنانے کے نظام سے متعلق اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے خیبر پختونخوا میں 3 مختلف کارروائیوں میں 15 خوارج کو ہلاک کرنے پر سیکیورٹی فورسز کو سراہا ہے۔ انہوں نے اپنے الگ الگ پیغامات میں دہشت گردی کے خاتمے تک یہ کارروائیاں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے صحت کے شعبے میں انقلابی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے اسلام آباد میں ہواوے کمپنی کے ایک وفد سے ملاقات میں کہا کہ حکومت ہسپتالوں پر مریضوں کا بوجھ کم کرنے کے لیے ٹیلی میڈیسن نظام پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ ملاقات کے دوران حفظان صحت کی بنیادی سہولیات اور اسمارٹ ہیلتھ کیئر منصوبے میں پیش رفت کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے وزیر چودھری صالح حسین نے سینیٹر طاہر خلیل سندھو کے ہمراہ ویٹیکن میں پاپائے روم فرانسس کی آخری رسومات میں شرکت کر کے پاکستان کی نمائندگی کی۔ اپنے دورے میں صالح حسین نے عالمی فٹ بال فیڈریشن کے صدر سے ملاقات کی، جنہوں نے پاکستان کی فٹ بال سازی کی مہارت کو سراہا اور پاکستان میں اس کھیل کے فروغ میں گہری دلچسپی ظاہر کی۔ انہوں نے سابق امریکی صدر جو بائیڈن سے بھی ملاقات کی، جنہوں نے 2008 میں بطور سینیٹر انتہائی دلچسپی سے اپنے لاہور کے دورے کا ذکر کیا۔ وفاقی وزیر صالح حسین نے اس موقع پر متحدہ عرب امارات کے رواداری کے وزیر شیخ نہیان بن مبارک النہیان اور روس، سنگاپور اور ملائیشیا کے وزراء سے بھی ملاقات کی۔ تقریب کے بعد وفاقی وزیر نے پاکستانی سفارت خانے کا دورہ کیا اور اٹلی میں مقیم پاکستانیوں کو فراہم کی جانے والی خدمات کا جائزہ لیا۔ انہیں سفارت خانے کی جانب سے کونسلر خدمات بہتر بنانے کے لیے کیے گئے مختلف اقدامات سے آگاہ کیا گیا۔ انہوں نے اٹلی میں مقیم 3 لاکھ پاکستانیوں کے ساتھ براہ راست اور مؤثر رابطہ رکھنے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ثقافت اور قومی ورثے کے وزیر اورنگزیب خان کھچی نے ثقافتی سفارتکاری کے ذریعے ملکوں کے درمیان تعلقات مضبوط بنانے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے ہانگ کانگ میں ایشیائی ثقافتی تعاون فورم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ثقافتی وفود کے تبادلوں کے ذریعے قائم ہونے والے تعلقات سے ملکوں کے درمیان خیر اقدامات اور خیموں کو نشانہ بنایا جن میں بے گھر افراد قیام پذیر تھے۔ اور اب کرکٹ۔ آج لاہور میں پاکستان سپر لیگ کے ایک میچ میں پشاور زلمی کا مقابلہ کوئٹہ گلیڈیٹرز سے ہوگا۔ میچ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک جبکہ جنوبی علاقوں میں شدید گرم رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں کہیں کہیں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 37 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 39، کراچی 35، کوئٹہ 29، گلگت 28، مری 24، مظفر آباد 34، سری نگر 21، جموں 37 اور لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی میں کمی لانے کے لیے ایران کی طرف سے ثالثی کی پیشکش کا خیر مقدم کیا ہے۔ پاکستان اور چین نے علاقائی امن و استحکام برقرار رکھنے اور یک طرفہ اور مخاصمانہ پالیسیوں کی مخالفت کے پختہ عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ حکومت سرمایہ کاروں کو سازگار ماحول کی فراہمی کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ آج لاہور میں پاکستان سپر لیگ کے ایک میچ میں پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز مد مقابل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترسیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔